बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी में हर इंसान पर ऐसा वक्त ज़रूर आता है जब कुछ रुक सा जाता है। ना पैसा साथ देता है, ना हालात साथ देते हैं और ना ही दिल मुतमईन होता है। कभी कभी लगता है ना जैसे हर दरवाज़ा हमारे लिए बंद हो चुका है और हर कोशिश ना हमारी नाकाम हो रही होती है। लेकिन असल फ़र्क यहाँ से शुरू होता है कि कुछ लोग उसी मुश्किल वक्त में ना टूट जाते हैं और कुछ लोग यही वक्त अपनी ज़िंदगी बदलने के लिए ना इस्तेमाल करते हैं। इस्लाम भी हमें यही सिखाता है ना कि मुश्किल वक्त आजमाइश होती है और मौका भी होता है। बस हमें सही रास्ता समझने की ज़रूरत होती है और अपने रब पर यकीन रखने की ज़रूरत होती है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल सिंपल लाइफ विद मी। आज मैं आप लोगों के लिए हाजिर हूँ एक न्यू और मोटिवेशनल वीडियो के साथ। आज मैं आपको वो 10 काम बताने वाली हूँ जो आपको मुश्किल वक्त में भी ना कभी नहीं छोड़ने चाहिए, अपने साथ रखने चाहिए। और आपको ज़िंदगी में ये 10 काम हर हालात में, मुश्किल में हो या आप आसानी के वक्त में हो, किसी भी हालात में ये 10 काम आपने नहीं छोड़ने, क्योंकि यही वो आदतें हैं जो एक आम इंसान को मजबूत इंसान बना देती हैं। तो सबसे पहला काम हमारा ये होना चाहिए कि हमारा अल्लाह से ताल्लुक़ मज़बूत होना चाहिए। हमें अपना ताल्लुक़ अल्लाह से मज़बूत रखना चाहिए और नमाज को नहीं छोड़ना चाहिए। मुश्किल वक्त में ना सबसे पहली चीज़ जो इंसान छोड़ता है ना, वो है इबादत होती हैं। लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल उलट है। जब ज़िंदगी बिखर रही होती है तो नमाज इंसान के दिल को दोबारा जोड़ती है। नमाज सिर्फ फ़र्ज़ नहीं बल्कि एक साइकोलॉजी हीलिंग है हमारे लिए। ये इंसान के अंदर ना वो सुकून पैदा करती है ना जो किसी इंसान के ज़रिए नहीं हमारे अंदर आ सकती, किसी पैसे के ज़रिए नहीं आ सकती या किसी की मदद से नहीं आ सकती। ये एक हमारे अंदर की हीलिंग पावर है। तो नमाज, जो शख्स मुश्किल वक्त में भी ना अल्लाह से अपना ताल्लुक़ नहीं तोड़ता, नमाज़ पढ़ता है, अल्लाह से रुजू करता है, अल्लाह पाक से मदद मांगता है, वो कभी मुकम्मल तौर पर नहीं टूटता। और दूसरा काम जो हमने मुश्किल वक्त में नहीं छोड़ना है वह है रोज़ मामूल के कामों को। देखिए, रूटीन को ना हर हाल में हमने बरकरार रखना है। मुश्किल वक्त में ना लोग सबसे बड़ी गलती ये करते हैं ना कि वो अपना रूटीन छोड़ देते हैं, मायूस होकर बैठ जाते हैं, टेंशन ज़्यादा ले लेते हैं। लेकिन देखिए, देर से उठना, सारा दिन बिस्तर पर रहना या बेमकसद वक्त गुजारना, ये सारी चीज़ें हमारे मुश्किल वक्त का हल नहीं होती। हमें पूरी उम्मीद होकर सोचना चाहिए अपने बारे में, अपने मुश्किल हालात को ठीक करने के बारे में। ये चीज़ ना मसला हल नहीं करती ये सारी चीज़ें, बल्कि मसला और बढ़ा देती हैं। देखिए, सक्सेसफुल ना लोग जानते हैं कि हालात जैसे भी हों, लेकिन रूटीन आपको ना मेंटली ना ज़िंदा रखती है, आपके दिमाग को सुकून देती है। एक सादा सा निज़ाम, वक्त पर उठना, थोड़ा चलना फिरना, कोई छोटा सा काम करना, जैसे रूटीन आपकी चल रही होती है, ये सब चीज़ें आपके दिमाग को ना सिग्नल देती हैं, आपको ना कंट्रोल रखती हैं मेंटली तौर पर। तो हमें ना अपनी रूटीन को बिल्कुल भी नहीं इग्नोर करना। देखिए, मुश्किल हालात ज़िंदगी का हिस्सा है। हर किसी की लाइफ में मुश्किल वक्त होता है और हर किसी को मुश्किल वक्त से गुजरना पड़ता है। हर कोई अच्छी लाइफ नहीं जी रहा होता है, कोई ना कोई किसी ना किसी चीज़ में स्ट्रगल कर रहा होता है अपनी लाइफ में। तो हमें मुश्किल वक्त में अपनी रूटीन को बिल्कुल भी नहीं इग्नोर करना, बल्कि हमें एक अच्छे उम्मीद के साथ अपनी रूटीन को साथ साथ चलाना है। और तीसरा काम हमने जो करना है वो है शुक्र अदा करना है। देखिए, हर हाल में हमें अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए। ये हमने अपने रोज़ का हिस्सा बनाना है। मुश्किल वक्त में ना इंसान सिर्फ वो देखता है जो उसके पास नहीं है, लेकिन और यही सोचने से मज़ीद और डिप्रेस्ड कर देती है। लेकिन अगर आप हर दिन सिर्फ 3 चीज़ें लिखें और देखें अपनी ज़िंदगी में ना कि आपको कुछ ना कुछ आपको अल्लाह ताला ने ऐसा दिया है ना इस पर आप शुक्र किए बगैर रह नहीं सकेंगे, तो आपका माइंड सेट ना आहिस्ता आहिस्ता ना मनफी ख़यालात से बाहर आना शुरू हो जाएगा। मसलन कि आप देखें कि अल्लाह पाक हमें रोज़ एक नई ज़िंदगी देते हैं ना, हम रोज़ सुबह उठते हैं, तो हमें इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए ना कि हम सही सलामत सेहतयाब हालत में उठते हैं। और फिर आपके पास हमें ये भी शुक्र अदा करना चाहिए कि हमारे पास घर है, हमारे पास अपना घर है, हम यहाँ सुकून से रह रहे हैं। इसके साथ हम 3 वक्त का खाना भी खाते हैं। तो हमें इन सब चीज़ों के लिए अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए ना। ये छोटी छोटी चीज़ें ना हम मिलकर बड़ी ताकतें बन जाती हैं। तो हमें अपने अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, शुक्रगुज़ार बंदा बनना चाहिए। चौथा काम जो हमने करना है वो है गैर ज़रूरी खर्च से फ़ौरन हाथ रोक देना। देखिए, कभी ना जब फाइनेंशियल प्रॉब्लम आती है ना, तो हमारे इसमें काफ़ी हद तक हमारा भी हाथ होता है, क्योंकि हम देखें हमारे अंदर ना मुश्किल वक्त में ना, मुश्किल वक्त हो या सही वक्त हो, ये जो इमोशनल स्पेंडिंग होती है ना, मतलब कि मूड पर डिपेंड होके ख़र्च करना सबसे ख़तरनाक चीज़ होती है। कि अगर हम खुश होते हैं तो चलें जी ये खा लेते हैं, वो खा लेते हैं, फजूल खर्ची हो जाती है। या मूड ख़राब होता है या कभी हमारा दिल चाह रहा है तो हम शॉपिंग पे चले जाते हैं। ये सारी चीज़ें ना मिल कर ना आपके बजट को ना बहुत मुतासिर करते हैं। लेकिन देखिए, छोटे छोटे फ़ैसले ना आपकी ज़िंदगी को भी बेहतर बना सकते हैं और आपके माली दबाव को भी कम कर सकते हैं।
تو دیکھیے ہر وقت نا آپ نے اپنے فائنینشیل رقم کو نا بہت مناسب انداز سے لے کر چلنا ہے، اور ہر غلط خرچ آپ کو مزید پیچھے لے جا سکتا ہے۔ دیکھیے اسلام میں بھی ہے نا کہ ہمیں ہر کام میں اعتدال اختیار کرنا چاہیے، نہ بہت زیادہ نہ بہت تھوڑا۔ تو اسی طرح ہمیں اپنی رقم، اپنے پیسوں میں بھی یہی کام کرنا چاہیے کہ ہمیں بہت زیادہ خرچ بھی نہیں کرنا چاہیے، اور بہت زیادہ جمع کر کے سنبھال کے بھی نہیں رکھنے چاہیے۔ اور پانچواں کام جو ہم نے کرنا ہے وہ ہے تنہائی سے بچیں۔ دیکھیں مشکل وقت میں نا لوگ خود کو نا بالکل تنہا کر لیتے ہیں، اپنے آپ کو تنہا محسوس کرتے ہیں، کسی سے بات نہیں کرتے ہیں، لیکن انسان کا ذہن نا اکیلے میں زیادہ سوچتا ہے اور زیادہ کمزور ہوتا ہے۔ اگر آپ پریشرائز ہیں تو کسی ٹرسٹڈ انسان سے بات کریں، اپنے دل کی بات شیئر کریں، اپنے دل کا حال بتائیں، آپ کے دماغ میں جو چل رہا ہے ساری چیزیں شیئر کریں، یا کم از کم نا کسی کے ساتھ ایسا وقت گزاریں نا جو آپ کو سکون دے، آپ کو خوشی دے۔ کبھی کبھی نا مسئلہ حل نہیں ہوتا، لیکن بات کرنے سے نا ذہن ہلکا ضرور ہو جاتا ہے، اس لیے نا اپنی دل پر رکھنے کے بجائے بوجھ کو تھوڑا شیئر کر لیں، آپ کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا۔ اور چھٹا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ کہ دعا اور امید کو نہ ساتھ رکھیں۔ دعا صرف مانگنے کا نام نہیں بلکہ امید کو زندہ رکھنے کا نام ہے۔ مشکل وقت میں انسان اکثر سوچتا ہے نا کہ سب ختم ہو گیا، اب تو کچھ نہیں ہو سکتا، لیکن دیکھیں دعا انسان کو نہ یاد دلاتی ہے کہ ابھی کچھ ختم نہیں ہوا۔ دعا ایک طاقتور مومن کا ہتھیار ہے۔ جب انسان دعا نہیں چھوڑتا نا تو وہ امید نہیں چھوڑتا، اور امید ہی وہ چیز ہے جو انسان کو دوبارہ کھڑا کر سکتی ہے۔ اس لیے مشکل حالات میں اللہ سے رجوع کرنا اور دعا کا دامن نہ چھوڑیں۔ اور ساتواں کام جو ہم نے کرنا ہے وہ یہ کہ ہم نے بڑے نہیں چھوٹے چھوٹے گولز بنانے اپنی زندگی کے۔ دیکھیں مشکل وقت میں نا لوگ سوچتے ہیں مجھے اپنی پوری زندگی ٹھیک کرنی ہے، میں نے ہر حال میں یہ کام کرنا ہے، میں نے یہ چیز حاصل کر کے ہی رہنی ہے، لیکن اس طرح کی سوچ سے نا انسان اور ڈپریسڈ ہو جاتا ہے اور اپنے حالات پر قابو پا ہی نہیں سکتا ہے۔ دیکھیں ہمیں نا بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ نہ صرف اپنے آج کے بارے میں سوچیں کہ آج میں نے یہ کام مکمل کرنا ہے، میں نے اس مسئلے کو حل کرنے کی طرف سوچنا ہے۔ اگر میرے پاس آج یہ صرف ایک مسئلہ ہے تو میں نے اسے حل کرنا ہے اور اپنا ایک قدم آگے بڑھانا ہے۔ ان چھوٹے چھوٹے مسائل کو اپنا حل کرنا ہے، انہیں بڑا بننے نہیں دینا۔ یہ چھوٹے چھوٹے اسٹیپ نا آپ کو دوبارہ سے نا اپنے ٹریک پر لے آتے ہیں۔ اور آٹھواں کام جو ہم نے سیکھنا ہے وہ ہے سیکھنے کا عمل جاری رکھنا ہے۔ دیکھیں مشکل وقت رکنے کا وقت نہیں ہوتا ہے، سیکھنے کا وقت ہوتا ہے۔ اگر آپ کی آمدنی کم ہے یا حالات خراب ہو رہے ہیں تو یہی بہترین وقت ہے نا کہ خود کو اپ گریڈ کرنے کا۔ نئی اسکل، نئے نالج یا یہ سب آپ کے نا فیوچر کو نا بدل سکتے ہیں۔ جب آپ کسی مہارت پر کام کرتے ہیں، جو اسکل سیکھتے ہیں، تو دیکھیں جو انسان مشکل وقت میں بھی نا سیکھنا نہیں چھوڑتا ہے نا وہ ہمیشہ آگے نکل جاتا ہے، کیونکہ وہ اپنی زندگی کو اپنے حال پر نہیں چھوڑتا بلکہ وہ اپنے فیوچر کے بارے میں سوچتا ہے اور اپنی زندگی میں کچھ نہ کچھ اسکل کی طرف دھیان دیتا ہے۔ اور نواں کام جو ہم نے کرنا ہے وہ ہے منفی لوگوں سے دور رہیں۔ دیکھیں مشکل وقت میں نا سب سے زیادہ نقصان نیگیٹو لوگ کرتے ہیں۔ وہ لوگ جو ہر بات پر کہتے ہیں یہ نہیں ہوگا، وہ نہیں ہوگا، ایسے نہیں کرنا چاہیے، ویسے نہیں کرنا چاہیے، اس طرح تو کام خراب ہو جاتا ہے۔ یہ الفاظ نا دیکھیں آہستہ آہستہ نا آپ کے اندر ڈاؤٹ پیدا کر دیتے ہیں، آپ کی ہمت کو ختم کر دیتے ہیں۔ تو اس وقت نا آپ کو سپورٹ چاہیے ہوتی ہے، آپ کو حوصلہ افزائی کی ضرورت ہوتی ہے، ڈی موٹیویشن نہیں چاہیے ہوتی ہے آپ کو۔ تو اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کی باتوں پر دھیان دیں جو آپ کو کریج کرتے ہیں، جو آپ کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، یہ نہیں کہ آپ کو جو ڈی گریڈ کرتے ہیں، ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں، ایسے لوگوں سے دور رہیں۔ اور 10واں کام ہم نے یہ کرنا ہے کہ امید کو کبھی نہیں چھوڑنا ہے۔ دیکھیں مشکل وقت ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا۔ آج جو چیز آپ کو امپاسبل نظر آ رہی ہے نا، کل وہی چیز آپ کے لیے پاسبل ہوگی۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کہ بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ یہ آیت صرف تسلی نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے۔ ہر مشکل کے ساتھ آسانی بھی آتی ہے آپ کی زندگی میں، بس انسان کو درمیان میں نہ ہار نہیں ماننی چاہیے بلکہ اپنے اللہ پر یقین رکھنا چاہیے اور پورے توکل کے ساتھ بس اپنے کام میں دھیان دینا چاہیے، نہ کہ لوگوں کی باتوں پر۔ اگر آپ نے یہ 10 باتیں اپنی زندگی میں شامل کر لیں اور ان 10 باتوں کو آپ نے سمجھ لیا نا تو مشکل وقت بھی آپ کو توڑنے کے بجائے نا مضبوط بنا دے گا۔ یہ صرف ایک ویڈیو نہیں، یہ ایک ریمائنڈر ہے کہ حالات ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہتے۔ کبھی حالات اچھے ہوتے ہیں، کبھی حالات برے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں ہر اچھے اور برے حالات میں اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اپنے رب سے رجوع کرنا چاہیے اور حالات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ ہم نے ساری امیدیں چھوڑ کر ہم بیٹھ جائیں۔
اسی کے ساتھ ساتھ اب میں اپنی ویڈیو اینڈ کرتی ہوں. ویڈیو میں کوئی بات بھی اچھی لگی ہو یا کوئی بھی پوائنٹ آپ کو اچھا لگا ہو تو میری ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا. اور جو لوگ میرے چینل پر نئے آئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. اللہ پاک ہم سب کو برے حالات سے اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہم سب کے گھروں کو شاد و آباد رکھیں، ہم سب کو خوش رکھیں. اسی کے ساتھ ساتھ مجھے اپنی خاص دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ایک موٹیویشنل ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.